बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अरबों बरस से कायम हमारी ज़मीन न जाने किन किन तब्दीलियों से गुजरी है। ये कभी गर्म गैसों का गुब्बारा रही और कभी इसने करोड़ों बरस बर्फ की चादर ओढ़े रखी और हर दौर में इसके बासियों पर गहरे असरात मुरतब किए। इसके दर्जा हरारत में इजाफे और कमी ने यहाँ पौधों, जानवरों और इंसानी तारीख को हमेशा मुतासिर किया। माहौलियाती तब्दीली गुज़िश्ता चंद बरसों से एक मरतबा फिर खास मौजू बनी हुई है। दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में माहौलियाती तब्दीली और आलमी हिद्दत में इजाफे के उन्वानात से तहकीकात हो रही हैं। कॉन्फ्रेंसेस, सेमिनार्स मुनक़िद किए जा रहे हैं। कुर्रा अर्ज़ को शदीद माहौलियाती तब्दीली के तबाहकुन असरात से बचाने के लिए मुआहदे भी हो रहे हैं। नाज़रीन, कुदरती वजूहात के अलावा चंद बड़ी वजूहात ऐसी भी हैं जिनकी वजह इंसान की अपनी सरगर्मियाँ हैं। मिसाल के तौर पर इस वक्त हवा और समंदरों के पानी में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार तेज़ी से बढ़ रही है और इसकी वजह कोयला, तेल और गैस जलाकर तवानाई का हुसूल है। इसके साथ साथ इंसान ज़राअत या आबादियाँ बसाने के लिए जंगलात का बेदरे कटाव कर रहा है और इसके सनती सरगर्मियों में भी तेज़ी से इजाफा हो रहा है। इन अवामिल के बाइस हमारी आबो हवा आलूदा हो रही है। इस वक्त पूरी ज़मीन माहौलियाती तब्दीली की जद में है और रोज़ इससे मुताल्लिक़ कुदरती आफात की खबरें सामने आती हैं। एक और साइंसी तहकीक में इंकशाफ हुआ है कि माहौलियाती तब्दीली की वजह से कुर्रे अर्ज़ पर मौजूद 70% हशरात के ख़त्म होने का भी ख़तरा है, जो हमारी ज़िंदगी में कलीदी किरदार अदा करते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त मामूल से हटकर गर्मी और बारिशें होना मौसमी तग़य्युरात का शाखसाना है और यही वजह है कि पाकिस्तान में भी आलमी माहौलियाती तब्दीलियों और उसके नतीजे में आने वाले असरात का शिकार हो रहा है और ये लम्हा फ़िक्रिया है। इस हवाले से हमारा आज का मौजू इंतहाई अहम है। पहले रिपोर्ट देखिए। हम जिस कुर्रे अर्ज पर अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं वो शदीद मौसमी तब्दीलियों की जानिब जा रहा है। कैसी हैं ये तब्दीलियां और इंसानी जिंदगी के लिए किस तरह खतरनाक साबित हो सकती हैं, ये हर इंसान के लिए एक सवाल है। दरख्तों को जमीन के फेफड़े कहा जाता है। दरख्तों की कटाई से जमीन का दर्जा हरारत बढ़ रहा है। समुद्रों की सतह बुलंद होने से शदीद तूफानों में इजाफा हो रहा है। ग्रीनलैंड, जहां बड़े बड़े ग्लेशियर्स हैं, हर साल तेजी से पिघल कर समुद्रों की सतह में इजाफा कर रहे हैं। BBC के मुताबिक गुज़श्ता 3 दहाइयों में 3.8 अरब टन बर्फ पिघल कर समुद्रों में शामिल हो गई है। ये बर्बादी इंसान की लाई हुई है और इसका इकलौता जिम्मेदार भी इंसान खुद ही है। बात सिर्फ समंदर की पानी की सतह की बुलंदी की नहीं, बल्कि दुनिया के बड़े जंगलात में बार बार लगने वाली आग भी बनी नौ इंसान के लिए खतरा है। कीमती जंगली हयात का नुकसान इसके अलावा है। सितंबर 2019 में ब्राजील के जंगलात में अमेज़न में लगी आग से इस तबाही में मजीद इजाफा हुआ। ये तो बात दुनिया की है, मगर पाकिस्तान भी दुनिया से अलग नहीं। हमें भी कई तरह के चैलेंजेस का सामना है। हर साल सर्दियों के खात्मे पर मुल्क के मैदानी इलाकों में धुंध आ जाती है। हम क्योंकि एक मुआशी तौर पर बरामदात पर चलने वाले मुल्क हैं, हमारे मौसम भी इम्पोर्टेड। यहाँ मानसून खलीज बंगाल से आता है, लेकिन इस मानसून से पहले भारतीय किसान जब अपनी खेतों की बाकियात को आग लगाते हैं तो धुएं और धुंध का इम्तिजाज जिस तरह से पाकिस्तान का वास्ता पड़ता है। यहाँ मानसून खलीज बंगाल से आता है, लेकिन इस मानसून से पहले भारतीय किसान जब अपने खेतों की बाकियात को आग लगाते हैं तो धुएं और धुंध का इम्तिजाज जिससे पाकिस्तान का वास्ता पड़ता है, ये सारा किया धरा इंसान का, जिससे दूसरे इंसान हैवान मुतासिर हो रहे हैं। यूनेस्को की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान दोबारा ग्रीन हो गया है। पाकिस्तान में बिलियन ट्री सुनामी एक अच्छे कदम के तौर पर आलमी इदारों में देखा गया। पाकिस्तान में 2017 में मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से कानून मंजूर हुआ। 26 सितंबर 2020 को पाकिस्तान आलमी इक्तिसादी फोरम ग्लोबल चैंपियन ऑफ नेचर कम्युनिटी में शामिल हो गया, जो बिलाशुबा एक एजाज है। ताहम एजाज की खुशी में कहीं इस मैदान में आगे बढ़ने का जज्बा ना हल्का पड़ जाए तो दरख्त लगाएं और आलूदगी फैलाने वाले अवामिल के खात्मे में अपना किरदार अदा करें। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी, मेहमानों का तारुफ करा दूं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट, एनवायरमेंटल एंड वाइल्ड लाइफ इश्तियाक उर्मर साहब कॉल पर हमारे साथ हैं। महमूद आलम खालिद साहब जो हैं वो हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे। आप जो हैं एनवायरमेंटल एंड क्लाइमेट चेंज के एक्सपर्ट हैं। और स्काइप पर मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं अहमद शब्बर साहब, आप फाउंडर ऑफ गार्बेज कैन हैं। बहुत शुक्रिया आप मेहमानों का।
احمد جبر صاحب سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، یہ جو ہم ماحولیاتی تبدیلی یا گلوبل وارمنگ کی باتیں جو یہ سنتے ہیں بیسیکلی یہ ہے کیا؟ جی نام ہی کہتے ہیں اس میں کافی ہے کرنے کے ہے کیا کہ درخت فار ایگزامپل کاٹے یا کاربن جو آپ کا کاربن ڈائی آکسائڈ بہت ماحول میں پھینک رہا ہے جس کی وجہ سے ٹیمپریچر چینجز آ رہے ہیں. اچھا کلائمیٹ صرف نہیں ہوتا، کلائمیٹ از اے گلوبل انوائرمنٹ فنومینا اور آف کورس اس میں ٹھنڈی کی شدت بڑھتی جاتی ہے جس کی وجہ سے سی لیول بھی رائز ہو رہے ہیں. اور آپ احمد صاحب کی آواز مجھے کلیئر نہیں آ رہی ہے. احمد صاحب آپ کے ہم ٹیکنیکل پوائنٹ اس سے دیکھتے ہیں کہ کیا پرابلم ہے. میں جب تک اشتیاق عمر صاحب سے بات کروں گی. اشتیاق عمر صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں اس وقت جو ہے ماحولیاتی تبدیلی کو لے کر کافی کنسرن شو کیا جا رہا ہے. سر اوور آل چینجنگ آ رہی ہے، گلوبل وارمنگ کا بھی اس وقت خطرہ ہے، تو یہ کس طرح اور کس وجہ سے ہو رہا ہے سب؟ دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے موقع دیا. اور جس طرح 2014 میں ہمارے 2013 میں تو ہم نے شروع ہی سے ہمیں خان صاحب نے یہ ٹاسک دیا کہ آپ لوگوں نے 1 بلین ٹری اور جس طرح بون چیلنج تھا اس کو کمپلیٹ کرنا تھا. تو اس کے اندر ہم گئے اور پہلے تو وہ ہمیں ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے تھے کہ ایک صوبہ اتنا بڑا 1 ارب کا درخت جو بون چیلنج تھا وہ کیسے کمپلیٹ کریں گے. لیکن اللہ کے فضل سے شروع میں ابھی بھی مشکلات پیش ہوئی، کوئی میکینزم نہیں تھا ہمارے پاس، کوئی سوچ نہیں تھی، لیکن ہم نے شروع کیا اللہ کا نام لے کے. اور پھر شروع میں جب ہمیں بہت سی مشکلات کا سامنا ہوا، لیکن اللہ کی فضل سے جس طرح آپ کی تھی گلوبل وارمنگ کی وجہ سے اور کلائمیٹ چینج جو دنیا میں پاکستان صرف 7ویں نمبر پر ہے بدقسمتی سے. ہم اسی ملکوں میں 7ویں یا 8ویں نمبر پر؟ 7ویں نمبر پر ہے دنیا میں. تو اسی طریقے سے ہم آگے بڑھے اور پھر ہم نے کوشش کی. پہلے ہم نے کوشش کی کہ ہم لوگوں کو انکلوجر دے. ہم نے نرسریاں بنائی کوئی 10,000 کے قریب. اسی طرح ہم نے انکلوجر پہ جو ہمارے PC1 تھا ان کے مطابق 60% اپنے نیچرل گروتھ کو بچانا تھا اور باقی ہم نے پلانٹیشن کی طرف آنا تھا. ٹھیک ہے. تو اللہ کی فضل سے ہم نے دیکھیے ہمارے جو جس طرح ہمارے گلیشیئر پگھل رہے تھے اور جس طرح دنیا میرے خیال میں اس کلائمیٹ چینج کا سامنا کر رہے تھے، تو ہم نے کوشش کی اللہ کی فضل سے اس میں ہمیں کامیابی ہوئی. فرسٹ ٹائم ہمیں دنیا میں IUCN ورلڈ اکنامک فورم پہ اور جس طرح WWF نے ہمارے 3rd پارٹی ویلیڈیشن کی 2 دفعہ ہماری درخت گنے اور اللہ کی فضل سے ہم نے اس دفعہ تقریباً 1 ارب اور 18 کروڑ درخت لگائے تھے. ٹھیک ہے. احمد جبر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے سر کلیئر؟ میری بہتر آواز آ رہی ہے؟ جی جی سر بہتر ہے. اچھا سر یہ بتائیے، دیکھیں آپ نے اس وقت آپ کی آواز مجھے کلیئر سمجھ نہیں آ رہی تھی. ایک تو ماحولیاتی تبدیلی، کلائمیٹ چینج کی بات کرتے ہیں، ایک طرف ہم گلوبل وارمنگ کی بات کر رہے ہیں. یہ دونوں کیا ڈفرینٹ چیزیں ہیں؟ ماحولیاتی تبدیلی تو جب سے دنیا بنی ہے، جب سے اربوں برس سے جو ہے یہ تبدیلی ہمیں تغیرات نظر آتے ہیں سر. نہیں جی، دونوں کنیکٹڈ ہیں. گلوبل وارمنگ کی وجہ سے کلائمیٹ چینج آپ کا آ رہا ہے. ٹھیک ہے. جیسے کہ کیونکہ درخت جیسے جیسے کاٹے جا رہے ہیں یا اور جیسے اشتیاق صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہم لوگ نمبر 7 یا نمبر 8 ایسی نمبر پہ ہیں سسپٹیبلٹی پہ ٹو کلائمیٹ چینج. اور پھر جیسے گلیشیئرز میلٹ ہو رہے ہیں، آپ کے سی لیول رائز ہو رہا ہے. تو جو گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو آپ کو ماحولیاتی تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں وہ اس کو کلائمیٹ چینج کہتے ہیں. اور کلائمیٹ ایک گلوبل فنومینا ہے، ایک لوکل فنومینا نہیں ہے. لوکل فنومینا ویدر ہوتا ہے. تو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے پھر آپ چینجنگ ویدر پیٹرنز دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ جو اگر ہم تھوڑا ٹیکنیکل سائٹ پہ جائیں، یہ تو عام سی آپ نے بات بتا دی، یہ گرین ہاؤس گیسز کا جو اخراج ہے اس کی کیا وجوہات ہیں؟ مطلب وہ کیا کردار ادا کرتا ہے سورج کی روشنی کو زمین پر لانے میں؟ گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے آف کورس اوزون لیئر آپ کی ڈپلیٹ ہو رہی ہے. اوزون لیئر پہ جا کے ڈیمیج کرتا ہے. آف کورس اس میں پھر آپ کو کیمیکل اسٹرکچر کے اندر جانا پڑے گا، کیمیکل کیمیائی باتوں کے اندر جانا پڑے گا. تو جو اوزون لیئر کی جو از اے پروٹیکٹیو لیئر جو کہ آپ کی UV ریڈیشن یا جو اس طرح کی شعاعیں سورج کی جس سے جو ڈیمیج ہوتا ہے اس کو پھر روکتی ہے. مگر جیسے جیسے اوزون لیئر آپ کی ڈپلیٹ ہو رہی ہے تو آف کورس سورج کی جو نیگیٹو جو ریز ہیں وہ ہمارے پاس آ رہی ہیں.
اس کے علاوہ جو کاربن ڈائی آکسائڈ اور کلوروفلورو کاربن جو بڑھتے جا رہے ہیں انوائرمنٹ میں اور ایٹماسفیئر میں، اس کی وجہ سے آپ کا جو ٹیمپریچر رائز ہے وہ بھی بہت تیزی سے ہو رہا ہے. تو that's why global warming is happening. ٹھیک ہے اشتیاق صاحب، کیا آپ جو درخت لگانے کی مہم عمران خان صاحب نے شجر کاری مہم کا آغاز کیا، بڑا اچھا کیا، دیر آئے درست آئے، لیکن ابھی صرف درخت لگانے سے ہی مسئلہ حل ہوگا یا اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور اقدامات بھی کرنے ہیں؟ جس طرح ڈیفارسٹریشن ہو رہی ہے ہمارے یہاں پہ میں آپ کو تھوڑا سا 10 سال پیچھے لے کے جاؤں تو 1 کروڑ CFT ہمارے جنگلوں سے نکالا گیا تھا. تو یہ کوئی 1 کروڑ CFT میں 200 بلین روپیز یہ لوگوں کی جیبوں میں گئے تھے. پچھلے میں ادوار کی بات کر رہا ہوں MMA کے دور میں، اور جس طرح MP کا دور پہ یہاں پہ کیپ ہے. اور اس کے علاوہ ان لوگوں نے کیا کیا تھا کہ 2 کروڑ 40 لاکھ CFT گرین مارک اس کو مارک کیا تھا کاٹنے کے لیے. تو جیسے ہی ہماری حکومت آئی اللہ کے فضل سے اور ہمیں پتہ چلا تو جو ہمارے CM تھے پریزیڈنٹ صاحب تھے، تو ہم نے اس وقت بین لگایا اس پہ جو 2 کروڑ 40 لاکھ CFT. آپ سوچیے بہت بڑا اس کا ہوتا جو مارک کیے ہوئے تھے، اس کو ہم نے اللہ کی فضل سے جیسے ہی ہمارا فرسٹ ہوا اس میں ہم نے بچایا. تو بالکل میرے بھائی نے بھی صحیح کہا ہے کہ جس طرح ڈیفارسٹریشن ہو، جس طرح ہم لوگ کلائمیٹ چینج جس طرح ابھی ہم نے کوشش کی ہے ساؤتھ پہ اگر ہمارے دیکھا جائے نا تو وہاں پہ 5% آلریڈی بارشیں کم ہو گئی ہے، اور ہمارا ٹیمپریچر 1 سینٹی گریڈ وہاں پہ اوپر ہے، تقریباً 1-2 سینٹی گریڈ یہاں سے اوپر ہے. ساؤتھ کی میں بات جس طرح میں خان کی بات کر رہا ہوں، بنو کی بات کر رہا ہوں، اس طرح کوارڈ اس طرح کی بات کر رہا ہوں. اور وہاں پہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ 2060 تک یہاں پہ ٹیمپریچر جو ہے نا 3-4 سینٹی گریڈ اور بڑھ جائے اور بارشیں 25% کم ہو جائے. تو ہم نے مختلف کلائمیٹ زون، ہم نے جس طرح ہمارے KP میں جس طرح ہمارا مختلف کلائمیٹ، جس طرح ہمارا ناردرن ایریا وہاں پہ کلائمیٹ اپنا ہے، پشاور ویلی کے اندر اپنا اس میں ہم نے اپنے درخت لگائے وہاں پہ ہم نے ساؤتھ میں کوشش کی کہ ساؤتھ پہ زیادہ فوکس کرے. اور اللہ کے فضل سے آپ جائے خان میں ہمارے جنگل ہے، ہمارے جہاں ہم نے کوشش کی ہے تو اللہ نے ہمیں کامیابی دی ہے. اور میرے خیال میں یہ قوم کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے. جس طرح پہ آپ دنیا میں بھی دیکھ رہے ہو، جس طرح خان صاحب کلائمیٹ چینج کی بات کرے تو دنیا کو بھی پتہ چل گیا کہ واقعی کلائمیٹ چینج ہے کیا. ٹھیک ہے. محمود عالم خالد صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا. سر بہت شکریہ آپ کا. سر یہ جو ایکسٹریم کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے اس کی مین ریزنز کیا ہیں؟ ہلو جی محمود صاحب آواز آ رہی ہے سر آپ کو؟ جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. سر میں نے آپ سے سوال کیا کہ یہ جو شدید ماحولیاتی تبدیلی ہے اس کی کیا کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے اس کی بنیادی وجوہات جو ہیں وہ تو گرین ہاؤس گیسز ہیں. ٹھیک ہے. جس میں جو ہے جس کے اخراج میں پاکستان کا جو حصہ ہے، یعنی اس فہرست میں جو ممالک گرین ہاؤس یا زہریلی گیسوں کا اخراج کرتے ہیں اس میں ہمارا 135واں نمبر ہے. چائنا پہلے نمبر پر ہے، امریکہ دوسرے نمبر پر ہے، پھر بھارت آتا ہے، جرمنی ہے. یہ سارے ممالک جو ہے یہ اس کے ذمہ دار ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو موسمیاتی اور ماحولیاتی تبدیلیاں ہیں اس کی کوئی سرحد نہیں ہوتی ہے. اس لیے ہم جو ہے وہ سب سے زیادہ اس کے متاثرین میں شامل ہے، اور ہم 2010 سے جو ہے وہ مستقل پہلے نمبروں پر ہے. اس وقت بھی ہم 5ویں نمبر پر شدید متاثرہ ممالک میں شامل ہیں. تو بنیادی وجوہات جو ہے وہ تو اس کی گرین ہاؤس گیسز ہیں، زہریلی گیسیں جو ترقی یافتہ دنیا نے اپنی ترقی کے لیے، اپنی ترقی حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ کی تھی، اور وہ آج بھی جاری ہیں. آج بھی وہ اس پہ کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. گو کہ پیرس کلائمیٹ کا جو معاہدہ ہے وہ ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی امریکہ جو ہے وہ اس معاہدے سے علیحدہ ہو گیا اور اس نے جو ہے وہ کہا کہ نہیں جی یہ تو موسمیاتی تبدیلی کچھ نہیں ہے. تو بنیادی وجہ جو ہے وہ گرین ہاؤس گیسز ہے، جس کی وجہ سے گلوبل وارمنگ ہوئی، درجہ حرارت میں اضافہ ہوا، موسمیاتی تبدیلیاں رونما ہوئی، موسمیات میں موسموں میں شدت آئی. یعنی بارش جو ہے، بارش کا پیٹرن چینج ہو گیا، جو ہے گرمی کا درجہ حرارت مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اگر میں پاکستان کے حوالے سے بات کروں تو آپ خود مشاہدہ کر رہی ہوں گی کہ کافی سالوں سے جو ہے وہ ہمارے ہاں گرمی کا جو دورانیہ ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے جی، اور سردی کی شدت میں جو ہے وہ کمی ہوتی چلی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا احمد شبر صاحب، ابھی ہم بات کر رہے ہیں اوزون کی، یہ جو گلوبل وارمنگ ہے اس کی بات کر رہے ہیں. جس تیزی کے ساتھ موسمی تغیرات ہو رہے ہیں سر، اس میں صرف ایک ایلیمنٹ تو نہیں ہے. اب جوہری توانائی سے جو ریڈیائی لہریں نکلتی ہیں آپ نے دیکھا ہوگا، پھر شہر ہمارا بہت بے ہنگم بھی پھیل رہا ہے.
उसमें हम देखते हैं कि सनती इनकलाब भी आ रहा है, हमारे हैवी व्हीकल्स भी हैं, कारखानों से गैसेस का इखराज है, ये तमाम चीज़ें तो वक्त की ज़रूरत है सर, इनको किस तरह कंट्रोल किया जाए, यही आपके ओजोन को जो डैमेज कर रहे हैं? देखें, जो अभी महमूद आलम साहब ने जो कहा वो बिल्कुल ठीक कहा कि जो डेवलप्ड नेशंस हैं, हाँ। जो उन बेसिक बुनियादी वजह तो वो हैं जिनकी वजह से फिर कोर्स ग्रीन हाउस गैसेस आई हैं, जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन उनके ब्रिटेन में आया, फिर उसके बाद ऑफ कोर्स बाकी ममालिक में आया, और चाइना में भी जो है कि जैसे फॉसिल फ्यूल्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, कोल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। तो और जैसे जैसे कोई भी मुल्क तरक्की करता जाता है उस तरफ शिफ्ट तो करते हैं। अब ये एक ग्लोबल इंटरनेशनल पॉलिटिकल मसला भी है कि जी जैसे पेरिस अकॉर्ड हुआ, उसमें जिम्मेदारी जबकि डेवलप्ड नेशंस की थी और सहना हम लोगों को पड़ रहा है, तो और जो डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर भी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली जा रही है कि जी आप अपने सिस्टम बेहतर करें। तो देखें, अब ये एक काम हम कर सकते हैं कि जो डेवलप्ड नेशंस हैं उनसे, और या कम से कम जो इस तरह के डेवलप्ड नेशंस हैं जो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ चल रहे हैं, उनसे सिस्टम सीख के अभी से हम लोग अपने सिस्टम जरा से बेहतर कर लें। जो जैसे इंडस्ट्रियल सीवेज का ये जो सिस्टम है, डेवलप्ड नेशंस हैं, इन्होंने एग्रीमेंट तो किए हैं कुछ एग्रीमेंट्स किए, मगर उसके ऊपर कोई, अब जैसे ट्रम्प साहब तो कहते हैं कि कोई माहौलियाती तब्दीली कुछ होता ही नहीं है। हाँ, बिल्कुल। अच्छा, वो जो लफ्ज ग्लोबल वार्मिंग है, उसको लोग लेके पकड़ के बैठ गए हैं। ग्लोबल वार्मिंग, जहाँ पे सर्दी बर्फ पड़ी होती है वहाँ पे कहते हैं सर अगर ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो यहाँ पे बर्फ क्यों पड़ रही है। तो इस वजह से क्लाइमेट चेंज ज्यादा अप्रोप्रिएट टर्म है जो कि अब रिसेंटली ज्यादा इस्तेमाल मेरे ज़हन में एक सवाल आ रहा है कि अब देखें जो भी क्लाइमेट आ रहा है वो बहुत एक्सट्रीम लेवल पर आ रहा है। मतलब अगर गर्मी हो रही है तो एक्सट्रीम हो रही है, सर्दियां होंगी तो एक्सट्रीम होंगी, बारिशें, सैलाब, ये सब कुछ ये एक्सट्रीम लेवल पर होगा। यही मौसमी तग़य्युरात है। जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। और अगर आप देखें तो जैसे डेजर्ट एक होता है, सहारा जो होता है, उसमें भी जो है एक्सट्रीम मौसम ही देखा जाता है, क्योंकि ऑफ कोर्स वहाँ पे क्लाउड कवर इतना ज़्यादा नहीं होता, तो जब गर्मी होती है तो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जब रात में ठंड पड़ती है तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। तो हम लोग भी इसी तरह से एक ओवरऑल ग्लोबली एक जैसे जैसे दरख्त कटते जा रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन हो गया, या एयर क्वालिटी आपकी ख़राब होती जा रही है, हम लोग एक डेजर्ट बनने की तरफ ही बढ़ रहे हैं। ठीक है। और इसको फ्यूचर इम्प्रूवमेंट्स करने की यही है कि जी आप फॉर एग्जांपल पॉलिसी चेंज लेके आएँ। अब इश्तियाक साहब ने जैसे कहा कि जो बिलियन ट्री सुनामी, और ऑफ कोर्स इमरान खान साहब बात कर रहे हैं, सिर्फ एक दो काम से या एक दो एक्टिविटी से सर कुछ नहीं होगा। आपको एक कंसिस्टेंटली, जैसे खान साहब कंसिस्टेंटली बात कर रहे हैं, जो कि यानी कहते हैं एक इंकरेजिंग बात है, कंसिस्टेंटली आपको काम करते रहना पड़ेगा और एक ऊपर लेवल पे और थ्रू आउट द सिस्टम एक पॉलिसी चेंज लानी। ठीक है। अब इश्तियाक साहब, बड़ी अच्छी बात है, हम देख रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब बड़ा इसको सीरियस ले भी रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन बात वही आ जाती है कि हमें शजरकारी के साथ, ग्रीन पाकिस्तान के साथ साथ हमें और भी बहुत सारे काम करने की ज़रूरत है। जिस तरह के हमने गैसेस की बात की, जिस तरह की हमारी सनती जो है रेवोल्यूशन है, उसको अपग्रेड करने की बात है, जिससे हमारी फ़ज़ा आलूदा ना हो। जी बिल्कुल, बिल्कुल सही कह रहे हैं, मेरे भाई भी सही कह रहे हैं। और मेरे ख्याल में जब तक इसमें आप कम्युनिटी पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ये आगे नहीं चल सकती। हमने यहाँ पे कोशिश की केबी के अंदर, अल्लाह ने हमें बहुत कामयाबी भी दी है। हमने अवेयरनेस पैदा की लोगों में, हमने औरतों में नर्सियाँ बांटी, हमने यूथ को इन्वॉल्व किया, हमने कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूलों के बच्चों को हमने MAU किया उनके साथ। तो इसी तरह, लेकिन सर ये एक एक्टिविटी की हद तक रह गई है ना। मेरे और मेहमानों का भी कहना यही है कि इसको सीरियस तौर पे ये एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। यही एक रास्ता है जिससे हम निकल सकते हैं। जिस तरह मेरे भाइयों ने बात की, जब दरख्त आप लगाएंगे तो इसे लाजिम और मलजूम कर देना चाहिए। मेरे कहने का मकसद ये इसे एक्टिविटी पे नहीं लेना चाहिए, इसको दिन नहीं मनाना चाहिए। सिलेबस से जो आपके स्कूल के जो हो उसमें बिल्कुल एनवायरनमेंट के मजमून होना चाहिए, ताकि लोगों को पता चले कि है क्या चीज। जब तक लोगों को ये पता ना हो, आपकी मेरे ख्याल में जितने भी हमारे स्कूल कॉलेजेस है, जितने हमारे नशात है, उसमें अगर इसको शामिल किया जाए तो मेरे ख्याल में इसका जो इम्पैक्ट होगा इतना जबरदस्त होगा। अभी लोगों को है, मेरे ख्याल में जिस तरह बिलियन ट्री का प्रोजेक्ट चला हुआ है, अभी लोगों में अवेयरनेस आ गया। अभी मेरे ख्याल में लोग उसको, क्योंकि मुझे लोग अगर एक दरख्त कर जाए, मुझे लोग वीडियो भेज देते वहाँ से, स्वाद से, कालाम से, जहाँ से भी। मतलब है कि अब लोग जिस तरह हमने एक टेम्पर माफिया के साथ हमने कोशिश की कि उनको पकड़े, उनको सजाएं दे,
क्योंकि टेम्पर माफिया जब तक हमने तकरीबन अल्लाह की फजल से 70-80% हमने उसको काबू किया। जो टेम्पर माफिया जो इस तरह की डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं और उनकी तकरीबन कोई 30 से 45 आरा मशीन हमने डिसमेंटल की है। इसी तरह हमने उनको जेलों में भेजा है, 13 रुपयों की खान भेजा है। तो अब उस तरह नहीं है अल्लाह की फजल, जिस तरह पहले होता था खुलेआम जाके आप करते, आप जो मर्जी आप करें। अभी सजा और जजा के एक कानून है अल्लाह की फजल से केपी के अंदर। तो हम कोशिश तो कर रहे हैं, बिल्कुल जिस तरह बात हुई ये ग्रीन हाउस इफेक्ट की बात हुई कि इस तरह, तो ये रेड प्लस हमारे एक तंजीम है दुनिया में, उसमें हम कोशिश करें कि उसमें हम जाए, जो कार्बन क्रेडिट हमें देगा इंशाल्लाह। और बिल्कुल जिस तरह ये तरक्याफ्ता ममालिक है, तो इनकी वजह से तो ये सब कुछ हुआ है। हमें तो इनका पता ही नहीं था, अभी हम उनको बचा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। अभी कई चीजों का भी नहीं पता था, अभी हम सीख गए, लर्निंग प्रोसेस से हम गुजर गए। और दूसरी जो मेरी बात है, जब आप कुछ करेंगे तो आपसे गलती होंगी। मेरे ख्याल में आप लाते रहेंगे वैसे कि आप मैं ये करूंगा तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। जब आप कुछ करेंगे तो आपसे गलतियां होगी, जब आप कुछ करेंगे तो गलतियां तो किस तरह होगी। तो मेरे ख्याल में अभी से हमें स्टार्ट लेना चाहिए। और मिलके हमें जिस तरह महमूद आलम साहब है, कहीं और हमारे दोस्त हैं, इनके साथ अगर हमारा राब्ता हो जाए तो हम बैठ के स्ट्रेटेजी बनाए और ऐसे ही लोगों से हम राय ले लें जो हमारे साथ एनवायरनमेंट में मतलब उसको बुरा हासिल है। तो मेरे ख्याल में ये चीजें हम कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा महमूद साहब, एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन ये है कि दुनिया की आबादी इस वक्त, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 7.5 अरब से ज़ायद हो चुकी है। दूसरी तरफ हमारे ग्लेशियर पिघल रहे हैं। हमें जो आगे बहुत बड़ा जो एक मसला हमारे सामने आने वाला है, जिस पे जंगें भी होने वाली हैं, वो पानी की कमी की होगी, जिसको बड़ा सीरियस नोट पे लेना चाहिए। इसको भी कोई सीरियस नहीं ले रहा कि पानी कम हो रहा है। देखिए, एक बात तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि मौसमियाती तब्दीली जो है वो तो अब रोनुमा हो चुकी है। यानी आप इन्वायरमेंट को कितना ही बेहतर कर लें, क्लाइमेट चेंज हो चुका है और उसके असरात जो है वो इस दुनिया ने अब भुगतने हैं, जिसमें का जो बराह रास्त और सबसे ज्यादा खतरनाक निशाना है वो दुनिया के तरक्की पजीर और गरीब ममालिक हैं, जिसमें हमारा मुल्क भी शामिल है जी। और हमारे मुल्क में जो है वो जितने भी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो भी चीजें हो सकती हैं, ग्लेशियर का पिघलना, पानी की कमी, हीट वेव, खुश्क साली, ज़राअत का तबाह होना, ये सारी चीजें हम सारे मज़ाहिर हम गुज़िश्ता 10 साल से इन चीज़ों का मुशाहिदा कर रहे हैं। तो एक बात तो ये है कि जैसा भी हमारे केपी के जो दोस्त हैं वो फरमा रहे थे, बहुत सारी बातें जो है ना वो हम बैठ के कर लेते हैं महफिलों में या उसमें, लेकिन सूरत हाल उस तरह नहीं है। सूरत हाल हमारे मुल्क की इस हवाले से बहुत संगीन है। लेकिन बहरहाल मैं जो है वो इस हवाले से मौजूदा गवर्नमेंट को, मलिक अमीन असलम साहब को मैं खुसूसी तौर पे इसका क्रेडिट दूंगा, क्योंकि वो इस पार्टी में आने से पहले से ही क्लाइमेट चेंज के हवाले से काम कर रहे थे। बात तो ये हुई। दूसरा, ये जो आपने जो पानी के हवाले से फरमाया, ये बिल्कुल सही बात है कि आगे की जो सूरत हाल है हमारी बद से बदतरीन होती चली जा रही है। पानी के हवाले से हमारे यहाँ जो है पानी एक्चुअल हुआ मसला ये है कि पानी सियासत ज़्यादा हो गया है। जहाँ पानी का नाम आता है, चारों सूबों के मुख्तलिफ मामला जो है वो शुरू हो जाते हैं। वो कहता है मेरा पानी खा रहा है, वो कहता है मेरा पानी। ये तो ऊपर की लड़ाई है। लेकिन हमारे यहाँ लोगों में भी इस हवाले से अवेयरनेस नहीं है, ना हुकूमती इक़दामात इस किस्म के हैं कि हम जो है वो पानी को किस तरह महफूज कर सकते हैं, इसका कोई तस्वुर हमारे पास नहीं है। यानी 2010 के सैलाब में हमने कोई 15 से 20 अरब डॉलर का जो पानी है वो जाया किया था। ये बारिश हुई है कराची के अंदर, इसका भी तखमीना जो है वो कई अरब डॉलर जो है। तो ये इस सारी चीजों के लिए क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो है वो ग्रास जरूरी है। ये टाइम पास का इशू नहीं है कि आप 5 स्टार होटल में बैठे डिस्कशन करें, नेस्ले का पानी पिए और घर चले जाएं। ये अब हमारे लिए सजाए मौत है। इसको हमें समझना होगा और ग्रास रूट लेवल पर जाना होगा, प्रैक्टिकली काम करना होगा। सिर्फ बातों का वक्त पाकिस्तान के लिए निकल चुका है। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं और इसके असरात बड़े ही खतरनाक मुरतब हो सकते हैं। ब्रेक ले लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद गुफ्तगू के सिलसिले को बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। अहमद शब्बर साहब, जिस तरह हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, पानी कम हो रहा है, बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है इस वक्त। और दुनिया में पहले 11 बरस पहले तक जो है वो 60% जंगलात थे, अब 30% रह गए हैं।
اور کیا یہ خطرناک قسم کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں دنیا میں اس گلوبل وارمنگ سے؟ بالکل، میں بلکہ محمود عالم صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ یہ سر نے تو یہ کہا کہ کلائمیٹ چینج ہو چکا ہے. میں یہ کہوں گا کہ کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے اور جاری ہے، اور ابھی حالات اور بھی زیادہ برے ہوں گے. آپ جو ریسنٹ ٹائمز میں آف کورس ہیٹ ویو دیکھ چکے ہیں، آپ یہ طوفانی بارشیں بھی دیکھ چکے ہیں. ابھی جو ہے کہتے ہیں ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسی جگہوں پہ برف پڑے جہاں پہ برف نہیں پڑنی چاہیے ہے، یا اس طرح کے طوفان آئیں جو کہ یعنی جو بہت زیادہ ڈیمیج کر کے جائیں، جیسے فار ایگزامپل سونامی ہو گیا ایٹسیٹرا. اچھا، اب اشتیاق صاحب جہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی حکومت آف کورس جو سیریس ہے اس حوالے سے، اور ملک امین اسلم صاحب بھی اچھا کام کر رہے ہیں، مگر ساتھ میں کچھ اس طرح کی چیزیں بھی ہو رہی ہیں جو کہ ان کے ذرا سی جو ہے نان سیریسنس دکھاتی ہیں. فار ایگزامپل ابھی جو آئلینڈس کا جو ایشو آیا ہے، جو بندار اور ڈنگی آئلینڈس کا جو ایشو آیا ہے، جو پی آئی ڈی اے بنی ہے، شور چلیں آپ پی آئی ڈی اے بنائیں، مگر جو انوائرمنٹل اس کا امپیکٹ ہوگا وہ بہت زیادہ خطرناک ہوگا. ابھی میں بالکل ان بندار آئلینڈ کے پاس سے ہی، بلکہ بندار آئلینڈ سے ہی آ رہا ہوں میں ابھی، بالکل تقریباً گھنٹہ بھر پہلے آپ کے شو سے میں وہیں پہ تھا اور وہاں سے میں گھر آیا تھا. تو جو آپ، اور پھر جیسے آپ نے کہا کہ درخت کاٹ رہے ہیں اور جو 30% سے درخت رہ گئے ہیں، تو جو آپ جو مینگرووز کاٹیں گے، مینگرووز تقریباً 25% کاربن سیکوسٹریشن کرتے ہیں. جی 25% کاربن سیکوسٹریشن کا مطلب ہے کہ کاربن کیپچر 25% آپ کے دنیا کا کاربن کیپچر جو ہے مینگرووز کرتے ہیں. اور اگر ہم لوگ ان کو کاٹ کے کنکریٹ کے جنگلات وہاں پہ کھڑے کرنے کی سوچ رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے جو انوائرمنٹل امپیکٹ آئے گا وہ بہت زیادہ. سر کراچی کا حشر دیکھ لیجیے نا، یہی کیا گیا یہاں پہ، یہ جو رہائشی کنکریٹ بچھا دی گئی ہے، مینگروز کی درخت کاٹ کے. اب کراچی کا حال دیکھیں، اتنی گرمی، ہیٹ ویوز اور بارش جتنی زیادہ ہوئی ہے. اور وہ صرف کراچی کے لیے ڈیمیجنگ نہیں ہوگا، یہ انڈس ڈیلٹا ہے، یہ پورے سندھ کے لیے سزائے موت بنے گا، اور یہ پھر آہستہ آہستہ پورے پاکستان کے لیے جو کہتے ہیں بہت ڈیمیجنگ ہوگا. یہ ان کو خیال کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے ایک تو ہیٹ کیپچر مینگرووز کرتے ہیں، آپ کا ہیٹ ویو اور بھی زیادہ خطرناک ہوگی. آپ کا یہ اسٹارم فرنٹ کو روکتے ہیں، آپ کی جو تیز ہوائیں ہیں ان کو روکتے ہیں، آپ کے جو ٹائیڈل ویوز ہیں. بلکہ ریسنٹ ٹائم میں جو سونامی زلزلہ بھی جو ہے، جی زلزلے سے بھی فرق. جی سر بالکل زلزلے وغیرہ بھی ہو گئے. آپ کا جو سونامی جو آئی تھی، تو اس میں اگر آپ دیکھیں کہ جن ممالک میں جو مینگرووز کٹے ہوئے تھے وہاں پہ زیادہ ڈیمیج ہوا ہے، بلکہ سری لنکا میں جس ایریاز میں مینگرووز کٹے ہوئے تھے وہاں پہ بہت زیادہ ڈیمیج ہوا ہے، اور جس ایریا میں مینگرووز تھے وہاں پہ اتنا ڈیمیج نہیں ہوا. اچھا اشتیاق صاحب، ہمیں جو ہے کہتے ہیں ہولسٹک طور پہ لینا چاہیے. اشتیاق صاحب، زیادہ کاربن جو ہے وہ شہروں سے آتا ہے، یہ نوٹس کی گئی ہے بات. اب آپ لوگ شجرکاری مہم تو کر رہے ہیں، لیکن سر اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. جیسے کراچی کی میں بات کر لوں، کراچی میں جو ہے ایک جال بچھا دیا گیا ہے، شہر پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے، کنکریٹ بن چکا ہے، یہاں پہ درخت نہیں ہے، مینگرووز نہیں ہے. ایک وقت تھا کہ یہاں پہ مینگرووز کے درخت نظر آتے تھے. سر اب کراچی کے حوالے سے کچھ اس طرح کے اقدامات لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، وہ تو ملک امین اسلام صاحب نے ہماری جو 10 ٹیک ہے اس میں ساری چیزیں ہم نے انیشیٹ کی ہے. دیکھیے میری بات، جب تک ہم درخت تو ہم لگا لیتے، لیکن اگر اس کی حفاظت نہ کریں تو پھر نہیں ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ میں کے پی کے حوالے سے آپ کو بات کروں، جو ہمارے فارسٹ کورڈ ایریا تھا بلین 3 سے پہلے، وہ کوئی 21% تھا. ابھی اللہ کے فضل سے ہم نے 26% پہ ہم گئے، اور ابھی 10 بھی چیک جو ہم کر رہے ہیں تو ہم 4% اور بڑھیں گے، 30 پہ ہم پہنچیں گے انشاءاللہ. تو یہ ہمارے پاس، میں جو کہہ رہا ہوں، یہ ہمارے WWF جو ہمارے تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن انہوں نے کیا، اور اسپارکو نے ہمیں وہ کیا ہے، جو ہماری رپورٹ سے میں اس کے مطابق بات کر رہا ہوں کہ وہ ہمیں مانیٹر کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے، جس طرح میرے بھائی نے بات کی ہے کہ اگر ہم اس پہ نہ کاربن جو کریڈٹ ہمیں دنیا سے جو میں نے ریڈ پلس کی بات کی، اگر اس میں ہم گئے تو ریڈ پلس ایسا تنظیم ہے جو کاربن کریڈٹ ہمیں ملے گا. جس طرح ہم نے بلین 3 کا جو پروڈکٹ چلایا ہے، تو میں اسی لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف ہم نے پاکستان کے لیے نہیں کیا، پوری دنیا کے لیے کیا. ایک میسج ہے کہ جس طرح کا ہوا تو کسی کو نہیں ہے. اسی طرح ہم جو ریور کی بات ہوئی، جو سوات ریور ہمارا پولیوٹڈ ہو رہا ہے، پانی ہمارے سارے گندے ہو رہے ہیں، وہاں بھی ہم نے جتنے بھی ہوٹل تھے ان کو ہم نے بین کیا تھا، جو کلام کے اندر تھے، جو مدین کے اندر، بحرین کے اندر. جب تک انہوں نے اپنے سیوریج کا نظام ہم نے ان کے لیے سیٹ کیا، انہوں نے اپنے جو پانی گندا ہو رہے تھے ہمارے، اس سے ہم کوشش کریں اس کو بچائے. تو کافی چیزیں جس پہ ہمیں کام کرنا پڑے گا. سر میں یہی تو آپ سے کہہ رہی ہوں کہ پلانٹیشن تو چلو ایک الگ ہو گیا، وہ تو آپ مستقبل کے لیے کر رہے ہیں نا، لیکن
फौरी तौर पे जो आप लोग को इकदामात करने चाहिए, क्योंकि आप मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट से भी हैं। मैं एक चीज सिर्फ प्लास्टिक की थैलियों पर बैन लगा, लेकिन वो माफिया भी खड़ा हो गया। प्लास्टिक की थैलियों से भी आपको पता है कितनी आलूदगी है। इसके अलावा केपी के अंदर हमने इनिशिएट किया, हमने पहले, और हमने जो अभी आपने जिस तरह प्लास्टिक की बात की, हमने बैन लगाया। हमारे जितने भी हमारे केपी के अंदर कमिश्नर डीसी है, उनको हमने कहा है कि उनको पकड़े, उनसे उनको सजाएं दे, और अल्लाह के फजल से उस पर भी हम कामयाब हो गए। देखिए ये हो सकता है, अगर बंदा कोशिश करे, मेरे ख्याल कुछ ना कुछ तो हो जाएगा ना। नहीं हो तो जाएगा सर, लेकिन देखिए ना, कचरा एक बहुत बड़ा मसला है इस वक्त। अब कचरे को हमें जो यूटिलाइज करना, हम वो नहीं करते, हम इसको जलाते हैं। जलाने से धुआं फैलता है और अल्टीमेटली जो है एक आलूदगी फजा में आ जाती है। सर वो बहुत डेंजरस है, उससे हमारे बच्चों का मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया है। ये यूएन की रिपोर्ट में आपको बता रही हूँ, यूनिसेफ की रिपोर्ट। मैं थोड़ा सा इससे पहले जो हमारा 18 अमेंडमेंट के बाद हमने केपी असेंबली से एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट पास किया, ठीक है। पहले हमारे पास हमने खुद अपना एनवायरमेंटल ट्रिब्यूनल फर्स्ट टाइम बनाया, जिसमें हमारा अपना ही जज होता है। पहले इतने कम जुर्माना, जब तक सजा और जजा नहीं होगी ना, तब नहीं होगा। जब हमने फर्स्ट टाइम एनवायरमेंटल ट्रिब्यूनल बनाया केपी के अंदर, उसमें हमारा अपना जज बैठा हुआ है, और अभी हम 50 लाख से लेके करोड़ तक जुर्माना कर सकते। पहले तो 10,000 रुपये जुर्माना होता था, कोई 15,000 रुपये। जब तक इनको सजाएं ना दी जाए ना, ये नहीं हो सकता। मेरे ख्याल में इसके स्ट्रिक्टली में काम करना चाहिए, और हम तो जीरो टॉलरेंस के साथ बिल्कुल किसी को स्पेयर नहीं करना चाहिए, तब जाके हम ये चीजें हासिल कर सकते हैं। और मेरे ख्याल में कोई मुश्किल नहीं है, हमने यहाँ पे केपी के अंदर किया है, और उन्होंने में बहुत कामयाबी है। मैं तो सबको इन्वाइट भी करूंगा कि आए यहाँ पे हमारे साथ बैठे, हमारा जो सिस्टम है उसको थोड़ा सा देखे, तो इंशाल्लाह ये अप्रिशिएट करेंगे। तो अगर ये ना भी करे तो कम से कम हौसला तो मिलेगा, और हम आगे भी बढ़ेंगे इंशाल्लाह। महमूद साहब, ग्लोबल वार्मिंग के मसले के साथ साथ बहुत सारे और दीगर मसाइल भी हैं। हुकूमत तो आपको पता है कितनी उलझी हुई है। गो के इमरान खान साहब ने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है, लेकिन और भी मामलात हैं, दीगर मसाइल जिसका मैं जिक्र कर चुकी हूँ। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, फुजले हैं, गंदगी है, गैसेस का अखराज है, शॉपिंग बैग्स पे बैन होना चाहिए। ये जो कचरे जगह जगह जलने लगे हैं वो इतना खतरनाक हो गया है, ये सब चीज़ों को कैसे एड्रेस किया जाएगा? मैं आपसे सिर्फ 1 मिनट लूंगा। जज़ायर के हवाले से हमारे एक दोस्त ने जो बात की है जी, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन सूरत हाल ये है कि जज़ायर के हवाले से जब भी मसले मसाइल खड़े हुए हैं, इसको एक मखसूस रंग दे दिया गया है। ये जो 2 जज़ायर के ऊपर तामीर करने की बात हो रही है, गुज़िश्ता 2 दहाइयों से ये सिलसिला चल रहा है। अच्छा, ये जो 2 जज़ायर पे तामीर का जो मामला है, वो तबाही कहीं पे भी हो, जाहिर है उसके ऊपर दुख और अफसोस का इजहार ही किया जाएगा। लेकिन कराची शहर जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है और 2-2.5-3 करोड़ की आबादी रखता है, ये बराह रास्त जो इसके असरात हैं, इसकी जो तबाही है, वो कराची शहर को तबाह करेगी। आप ये ज़हन में रखें कि 1989 से अक़वाम मुत्तहिदा का जो इदारा है जी, UNEP, अक़वाम मुत्तहिदा का एक इदारा है UNEP, उसने 1989 से पाकिस्तान को उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल किया हुआ है जो समुद्री सतह में इजाफे के शदीद खतरात से दो चार है। अच्छा, इस हवाले से 2016 में जो है वो एक इजलास ओशियनोग्राफी में हुआ था। उस वक्त की जो माहौलियात की सेनेट की सब कमेटी थी, उसने बुलाया था, और उसमें हमारे मौजूदा सदर आरिफ अलवी साहब भी सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे की हैसियत से शरीक हुए थे। उसमें 2 बातें जो थी वो बहुत अहम थी, जिसमें पाक बहरिया भी मौजूद थे, उसमें स्पार्को के लोग भी मौजूद थे, पार्लियामेंटेरियन कौमी और सूबाई सब मौजूद थे। उसमें माहिरीन ने 2 बातें कही थी। एक, उन्होंने ये कहा था कि अगर जो पानी आता है उसका दुरुस्त इस्तेमाल नहीं किया गया, तो ये जो हमारे जो समंदर है जी, वो कराची शहर में तबाही मचा देगा। एक बात ये कही थी। दूसरा, माहिरीन ने ये कहा था कि ये जो जजीरे हैं, ये कराची शहर की पहली दफाई लाइन है। आप उन्होंने जो लफ्ज इस्तेमाल किया था, वो कहा था कराची शहर की पहली दफाई लाइन है, क्योंकि यहाँ मैंग्रोव के जंगलात हैं। मैंग्रोव के जंगलात का सफाया कर दिया। 6 से 8 लाख एक जमाने में यहाँ पर दरख्त मौजूद होते थे, आज 1 लाख से 1.5 लाख है। और मैं आपको ये बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूँ कि ये सिर्फ 2 जज़ायर का मामला नहीं है, ये जज़ायर पे काम शुरू है। लकी पावर प्लांट जो है वो बन चुका है, मैंग्रोव कट के वहाँ पर दरख्त लग चुके हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है
کہ یہ اس معاملے کو ایک ایسا رنگ دے دیا جاتا ہے کہ ہمارے شہر کے لوگ اس بات سے واقف ہی نہیں ہے کہ ان کے لیے یہ ڈیزائر کی تعمیر کتنی جو ہے وہ خطرناک اور سنگین نتائج مرتب کر سکتی ہے. سر یہ انفارمیشن تو مجھے آپ سے مل رہی ہے، کیا حکومت کو نہیں پتا ہوگا؟ یہ اس کی غیر سنجیدگی کا اظہار کر رہے ہیں، یہ تباہی، حکومت کو بھی پتا ہے، تباہی کو خود دعوت دینے والی بات ہے. یہ بات جو ہے وہ جو اس کے اوپر احتجاج کر رہے ہیں ان کو بھی پتا ہے، لیکن میں نے آپ سے گزارش کی نا کہ یہ مسئلہ 20 سال سے چل رہا ہے کہ مخصوص وقت پہ لوگ نکل کے آتے ہیں، پھر واپس چلے جاتے ہیں، مسئلہ اپنی جگہ پہ موجود رہتا ہے اور وہاں کام چل رہا ہے مسلسل. سر کرنا کیا چاہیے؟ اقدامات کی طرف بتائیں نا، کیا سلوشن ہے فوری طور پر، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اقدامات کا مسئلہ یہ ہے کہ جب تک کراچی شہر میں خاص طور پہ میں اس پہ زور دے رہا ہوں کہ کراچی شہر کے لوگوں کو یہ آگاہی نہیں ہوگی کہ مینگرووز کے جو درخت ہیں، یہ جو ساحلی پٹی ہے اورنگی سے ابراہیم عزیز سے کی جو ساحلی پٹی ہے، یہ ہماری دفاعی لائن ہے، یہ ان سے زیادہ ہماری پروٹیکشن کر رہی ہے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی کیا ہو جاتا ہے تو ہمیں کراچی شہر جیسی گنجان آبادی کے لوگوں کو نہیں پتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. تو جب تک یہ اویئرنیس کراچی شہر میں نہیں دی جائے گی، یہ آوازیں کراچی شہر سے نہیں اٹھیں گی، اس کے اثرات جو ہے وہ کم سے کم ہوں گے. حکومتوں کے تو اپنے معاملے ہوتے ہیں نا. ابھی آپ دیکھ لیجیے اس مسئلے پہ سندھ حکومت احتجاج کر رہی ہے، بلوچستان نے کہہ دیا کہ جی ٹھیک ہے یہ ترقی کا مسئلہ ہے، ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. تو یہ ہمیں گراس روٹ لیول پہ کراچی شہر میں جو ہے اس اویئرنیس کو. سر یہ تو کنسنسس کبھی بلڈ ہی نہیں ہو سکے گا، یہ تو کبھی ایک نقطے پہ آئیں گے نہیں کہ پھر اقدامات کریں. تو ظاہر ہے پھر تباہی ہماری منتظر تو ہے نا. اچھا سر، اگر ہم اس کو اسکول لیول یا کالج لیول پہ یا یونیورسٹی لیول پر لے کر جاتے ہیں کہ ہم اسٹوڈنٹ سے یہ کام کرائیں، تو اس کو کس طرح؟ کیونکہ دیکھیں نا، آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ ہم ہوٹلوں میں بیٹھ کے 5 اسٹار ہوٹل میں سیمینار کراتے ہیں اور نیسلے کا پانی پی کے چلے جاتے ہیں، تو وہ تو گفتن نشستن برخاستن ہو جاتا ہے. لیکن ہم گراس روٹ پہ اپنے اسکول، کالج، یونیورسٹی کو کیسے استعمال کریں؟ دیکھیے اس میں جو ہے نا، ابھی ہمارے نزدیکی ملک ہے فلپائن، اور فلپائن جو ہے وہ کلائمیٹ چینج سے متاثرہ ممالک کے پہلے نمبروں پہ ہے. انہوں نے وہاں پر اس حوالے سے بالکل ایک ماڈل کام کیا ہے. انہوں نے یہ کیا کہ اسکولوں کے پرائمری سے لے کر اور یونیورسٹی کی سطح تک کے اسکولوں کا انہوں نے ایک مربوط شجرکاری کا نظام بنایا، اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ اس کلاس سے اس کلاس تک کے بچے کو جو ہے وہ اتنے درخت لگانے ہیں اور اس کے باقاعدہ نمبر ہوں گے. اگر وہ درخت لگا کر اور اس کی حفاظت نہیں کی جائے گی تو اس کو نمبر نہیں ملیں گے. اور اس کے لیے انہوں نے پابند کیا تمام اداروں کو، اپنے جو ماحولیاتی ادارے تھے ان کو پابند کیا، اپنے کامرس کے اداروں کو پابند کیا، اپنے فشریز کو پابند کیا، یعنی جتنے بھی اس سے متعلقہ علاقے تھے ان کو پابند کیا کہ آپ کو اسٹوڈنٹ کی مدد کرنی ہے. سر ہمارا تو فشریز کا کاروبار ہی تباہ ہو گیا ہے، جو کہ ہمارا اتنا زیادہ وہ اکانومی کو سپورٹ کرتا ہے. کہ اس کے لیے ایک بہت مربوط پلاننگ کی ضرورت ہے جو ہمارے ہاں. اس کا جواب تو اشتیاق صاحب سے لے لیتے ہیں. اشتیاق صاحب، کبھی پرائم منسٹر صاحب کو اس طرح کے بریف کیا گیا ہے کہ جی یہ خطرات اور سنگین نتائج ہو سکتے ہیں اگر اقدامات فوری طور پہ نہیں لیے گئے، اور ایک سسٹم بنانا چاہیے؟ میرے خیال میں خان صاحب کو بالکل پتہ ہے، وزیر اعظم صاحب کو پتہ ہے. انہوں نے ہمیں سمجھایا کہ کس طرح اس چیز کو قابو کرنا ہے. اس کے لیے اربن فارسٹری ایک بہت ضروری چیز ہے. جس طرح انڈیا کے اندر یہ ہو رہا ہے، اربن فارسٹری پہ انہوں نے فوکس کیا ہوا ہے. اگر ہم ساتھ ساتھ اس پہ بھی فوکس کریں اربن فارسٹری پہ، جس طرح آپ نے کہا جس طرح ہمارے شہر پھیلتے جا رہے اور ہمارے جو سیمنٹ کے بلاک بن رہے ہیں، بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہے. تو اس میں ایک چیز ہے، ہم نے جتنے بھی سوسائٹیز ابھی بن رہے، پتہ نہیں کس نام سے بن رہے، آج کل بس نہیں ہو رہے، کچھ سوسائٹی بن رہے ہو، پلاٹ بک رہے اور یہ چیزیں ہو رہی، ہم نے بین لگائے اور اس کے لیے ہم نے قانون سازی بھی کی ہے کہ اس کے بعد جو آنے والا سرفیس ہوگا اس پہ یہ سارے کام چلے گی. آپ کی جو ہمارے بارانی علاقے ہو اس کو اسی پہ اگر یہ ہو سکتے ہیں تو کرے آپ ہاؤسنگ سوسائٹی بنائیں. لیکن ابھی جو زرعی زمین ہمارے سارے ختم ہو رہی ہے، بالکل اس سے بھی ہمیں بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. ہم نے کی پی کے اندر ابھی اس کو بین کیا ہوا ہے کہ زیادہ اس جو این او سی ان کو لینا ہے پی ڈی اے سے، پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے، اس پہ بھی بڑی سختی کی گئی ہے تاکہ یہ سوسائٹی ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں بڑا سے بڑا گھر بناؤں، جہاں خوبصورت ان کو کوئی جگہ نظر آئے، کوئی زمین اس میں بڑا کہتے کہ میرا بڑا گھر ہو، میں اپنے پتنی کیا کروں. یہ ہمارے مسئلے جڑے، اگر اس پہ فوکس کیا جائے تو میرا خیال ہے انشاءاللہ اس سے ہم نکل سکتے ہیں. اور اربن فارسٹری بہت ضروری ہے. اس پہ اگر جس طرح ہم نے اسکول کالجز، یہ ہم نے کیا ہے سارے اسکول کالجز کے اندر، ہمارے کے پی کے اندر کوئی 28,000 اسکول ہے اور اس میں
अप्रोक्सीमेटली कोई 40 लाख बच्चे वहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं। तो एक दिन में हमने उनसे एक दरख्त भी अगर लगवाया तो 40 लाख एक दिन में आ सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, इसी तरह हमने किया, हमने 10-10 दरख्त उनसे लगाए एक दिन में। हमने अभी अप्रोक्सीमेटली कितने दरख्त आप लोग लगा चुके हैं? 35 जो हमने 1 अरब पहले फेज में जो हमने 2018 में कंप्लीट किया था लगभग वो तो 1 अरब और 18, अभी हमने 20 करोड़ और लगाया अल्लाह के फजल से केपी के अंदर। अच्छा। और उसी तरीके से जो हमारे जो नेचुरल ग्रोथ है अगर उसको हम बचाए, इनक्लोजर्स हमने बनाए, कोई 5000 के करीब हमने इनक्लोजर्स बनाए। जो हमारे जो नेचुरल ग्रोथ से मेरा मकसद है जो पहाड़ों पे जो नेचुरल ग्रोथ होता है अगर उनको हम बचाया और उनको उनके ऊपर हमने वहाँ के मकामी लोग निगरान बनाए, उनको हमने वहाँ नौकरी भी मिली उन लोगों को। ठीक है। और वहाँ अहमद शबर साहब जी, अहमद शबर साहब, ये जो हम बात करें क्लाइमेट चेंज की, तो शायद हम इस चीज़ को ज़रा फोकस कर लें इस वक्त कि जो ज़राअत पर हमें नुकसान हो रहे हैं, हमारी फसलें तबाह हो रही हैं और उसके साथ साथ फसलों में पैदावार कम हो गई है और साथ साथ कहत साली, खुराक की कमी, ये भी फैक्टर्स हैं जो इस क्लाइमेट चेंज की वजह से हमें नज़र आ रहे हैं। बिल्कुल एब्सोल्युटली। जो आपका जो क्रॉप बर्निंग भी होती है जिसकी वजह से लाहौर का AQI बहुत ज़्यादा ख़राब है। देखिए ये एक सिक्लिकल चीज़ है। आप ऑफ कोर्स एग्रीकल्चर करते हैं, फिर आप क्रॉप्स बर्न करते हैं, आपका AQI ख़राब होता है, जिससे ऑफ कोर्स फिर आपके जो ग्राउंड वाटर भी ख़राब होता है, फिर आपकी ऑफ कोर्स जो एग्रीकल्चर है वो ख़राब होती है, जिससे आपके खाने की कमी की तरफ आप मूव करते हैं। अब अगेन मैं अच्छा जो आपने सोल्यूशंस वगैरह का जो बात की और मैं उस तरफ ज़रा सा बढ़ना चाहूँगा। 2 बातें मैं वो करूँगा। एक तो लाइक ऑफ कोर्स मैं ऑर्गेनाइजेशन जो चलाता हूँ गार्बेज कैन के नाम से, उसमें हमारी कोशिश यही है कि अवेयरनेस हम लोग सबसे ज़्यादा दें लोगों को। तो कराची यूनिवर्सिटी के साथ हमारा एक MOU है 2020 का। अनफॉर्चुनेटली कोविड की वजह से ज़रा से फसाद इसमें आए, मगर हम लोग बच्चों को यहाँ पे लाके हम लोग क्लीन अप ड्राइव्स करवाते हैं, क्योंकि हाई इम्पैक्ट एरिया है कि जहाँ पे अगर सफाई करते हुए लोग देखेंगे, स्टूडेंट्स देखेंगे, तो उनके जहन में एक तो ये भी आएगा कि जी इस तरह के बिजनेसेस या इस तरह की जो कचरे से रिलेटेड जो जॉब्स हैं वो वायबल हैं, जो अच्छा काम है। हाँ। तो वो उसकी तरफ और ज़्यादा बढ़ेंगे और उनकी अवेयरनेस क्रिएट होगी। और फिर मैं इमरान खान साहब को भी लेटर्स लिख चुका हूँ, मैं मुर्तज़ा वहाब साहब को भी लेटर्स लिख चुका हूँ, मैं मेयर साहब को भी लेटर्स लिख चुका हूँ। सर, ये जो कराची में कचरा का झगड़ा है, अगर ये काम शुरू कर दिया जाए तो कचरा तो वैसे ही साफ हो जाए और उसको हम यूटिलाइज भी कर सकें। बिल्कुल। तो मैंने उनको जो लेटर्स लिखे उसमें मैंने ये बेसिक चीज़ कही कि देखें, किसी भी वेस्ट मैनेजमेंट इंडस्ट्री के लिए कचरा मैनेज करना और रिसाइकलिंग साथ साथ होता है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे रिसाइकलिंग इनफॉर्मल सेक्टर में हो रही है, जहाँ पे स्कैवेंजर्स के पास पैसे चले जाते हैं और फिर वो पैसे आपके ऑफ कोर्स ट्रेजरी में नहीं आते। तो दोनों को कंबाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और अच्छा, मैं फिर ये जजीरों की तरफ भी पहुंचूंगा। देखें, आरिफ अलवी साहब 2016 में या उससे पहले खुद एहतजाज कर चुके हैं कि जी ये जजीरों पे डेवलपमेंट नहीं होनी चाहिए। उस वक्त वो क्योंकि उनको वोट नहीं मिला था ना सर, उस वक्त उनको वोट नहीं मिला था, अब वो आपको नजर भी नहीं आएंगे। एग्जैक्टली। तो वो अब डेवलपमेंट विदाउट सस्टेनेबिलिटी इज जस्ट कंस्ट्रक्शन। तो हम डेवलपमेंट के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं है। हम कहते हैं कि जी आप डेवलपमेंट करें, मगर साथ में आप जो मछेरे हैं, जो आपका जो वहाँ पे जो कोस्ट के पास जो लोग रह रहे हैं या जो कराची में लोग रह रहे हैं, उनका ख्याल करते हुए उन जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ लेते हुए सस्टेनेबली आप आगे बढ़ें। और जैसे महमूद आलम साहब ने कहा कि जब तक कराची शहर से आवाज़ नहीं उठेगी तब तक जो है ये, क्योंकि सबसे ज़्यादा फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हमारी वो है, तो अब आवाज़ अल्हम्दुलिल्लाह उठना शुरू हो चुकी है। अभी जो आज ही तकरीबन 25-30 मछेरों की बोट्स जो है आइलैंड्स तक गई थी, जिसमें जो सिविल सोसाइटी के लोग भी और ह्यूमन राइट्स के जो एक्टिविस्ट हैं वो भी शामिल थे। और ये प्रोटेस्ट आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जाएंगी, क्योंकि जब तक इस मामले को सीरियसली और एक साथ ही उन्होंने कहा, जैसे उन्होंने कहा कि 20 साल से ये मामला चलता है। प्रोटेस्ट तो बहुत होते हैं, फायदा कुछ नहीं होता, बस प्रोटेस्ट, सेमिनार, आगाही मुहिम, यही सब चल रहा होता है सर। हाँ, नहीं, हम लोग ये पिटिशंस भी दायर करेंगे और हम लोग ये डिमांड भी करेंगे कि इसको, इन जज़ायर को जो है, ये इन आइलैंड्स को एक प्रोटेक्टेड जोन, एक जो है नेचर रिजर्व के तौर पे इंडिकेट कर दिया जाए और जो है यहाँ पे और कोई इस तरह की कंस्ट्रक्शन ना हो जिससे जो है आपका इंडस डेल्टा और जो ओशन है उसको तबाह करे, क्योंकि मछलियाँ भी आपकी खत्म होंगी तो उससे भी फूड शॉर्टेज आपकी बहुत ज़्यादा होगी। ये आपको ध्यान में रखना। ठीक है, बहुत शुक्रिया इश्तियाक साहब, महमूद साहब, अहमद साहब, आप तीनों का। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। जाते जाते इतनी बात करना चाहूँगी कि
ماحولیاتی تبدیلی جو ہے وہ آج سے نہیں ازل سے ابد تک کی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ بطور انسان ہمیں اپنی سرگرمیوں سے اس کی رفتار اور منفی اثرات پر قابو پانا پڑے گا، ورنہ حالات بہت خطرناک ہو سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔